जी दोस्तों, गुज़श्ता रोज़ 17 सितंबर को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जन्मदिन था। माशाल्लाह 75 साल के हो गए हैं और अभी तक फिट हैं। और इसी माह जो हैं आरएसएस के चीफ मोहन भगवत साहब, वो भी 75 साल के हो गए। और फैसला अब यही है कि जी ये अपना रिटायर नहीं होंगे, ये कंटिन्यू करेंगे। वो भगवत साहब एज आरएसएस चीफ और ये प्राइम मिनिस्टर के तौर पे। और लगता कुछ यही है कि 2029 में जब लोकसभा के इलेक्शंस होंगे, उस वक्त भी जो है प्राइम मिनिस्टर मोदी ही उम्मीदवार होंगे बीजेपी के। अब बड़ी ज़बरदस्त तरीके से मनाया गया कल जी ये जन्मदिन। और अखबारात में बड़ी बड़ी तस्वीरें, मुबारकबाद के पैगामात, और बॉलीवुड के स्टार्स भी वीडियोस बना बना के पोस्ट कर रहे हैं। बट ये मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था तो उसमें तो यहाँ तक भी कहा कि जी मोदी साहब को तो भगवान ने ख़ास तौर पे इस वक्त के लिए भिजवाया है, मोदी साहब को भारत में, ताकि वो भारत को एक सही रास्ते पे ले जा सकें। तो यहाँ तक डिविनिटी भी शामिल हो गई है मोदी साहब के साथ। तो वो भगवान का अवतार हैं, यहाँ तक भी बातें हो रही हैं। तो बहरहाल एक पर्सनैलिटी कल्ट तो बनाया गया है, और उसी वजह से मोदी साहब को कामयाबियाँ भी मिली हैं इंतखाबात में। इससे पहले देखिए पॉलिटिकल करियर तो मोदी साहब का बड़ा ज़बरदस्त रहा। पहले गुजरात के चीफ मिनिस्टर रहे, और वो 2002 का जो गुजरात के फसादात और मुसलमानों की जो जो मैसेकर हुआ वो भी हमारे सामने है। लेकिन 26 मई 2014 को प्राइम मिनिस्टर बन गए। बीजेपी ने बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की इंतखाबात में, और उन्होंने अपने अहदे का हल्फ उठाया। मैं भी उस तकरीब में हल्फ बर्दारी में मौजूद था 26 मई 2014 को। प्राइम उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ साहब। अगर थोड़ी सी नज़र डाली जाए तो अंदरूनी एतबार से इंटरनली तो मोदी साहब ने जो है बहुत कुछ काम किया। एक प्रोसेस जो शुरू हुआ था इकनॉमिक रिफॉर्म्स का, नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह के ज़माने का, उसको कंटिन्यू रखा। और फिर भारत की इकॉनमी को चौथे नंबर पे ले आए, दुनिया की चौथी बड़ी इकॉनमी, 3.5 से 4 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी। तो एक अच्छी एक डेवलपमेंट प्राइम मोदी के या इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में है, और इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन बाज़ औक़ात बहुत से स्टेप्स ऐसे भी हुए जो कि बूमरैंग हुए। जिस तरह डीमोनेटाइजेशन का मामला था, उसमें बहुत कहा जा सकता है कि वो सही फ़ैसला नहीं था। बल्कि वो इस कदर सख्ती के दिनों में वो मामलात थे, गर्मी के दिनों में, कि लोगों को, बूढ़े लोगों को कतारों में खड़ा होना पड़ा, और बहुत सी हलाकतें भी हुई, बहुत से लोग मर भी गए वो सारे प्रोसेस में। तो वो कोई अच्छा नहीं समझा गया इकदाम। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखिए तो मुसलमानों का जो हालात रहे, और अभी रिसेंटली वक्फ जो अमेंडमेंट एक्ट है, उसका भी जो है उसका बड़ा सख्त रिपरकशन आया। लेकिन मुसलमानों को जो इंतखाबी पॉलिटिक्स है उसमें मार्जिनलाइज कर दिया गया है, ये बात तो बिल्कुल हकीकत है। जहाँ तक फॉरेन पॉलिसी का ताल्लुक़ है, या उसमें आप कह सकते हैं कि मोदी साहब दो तीन कामयाबियाँ तो ले सकते हैं। एक तो ये है कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर को जो है उसकी खसूसी हैसियत ख़त्म कर देना, और आर्टिकल 35A को ख़त्म कर देना, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कर देना इस कॉन्टेक्स्ट में। उसको ऑब्वियसली उससे पहले किसी ने ना सोचा था। क्योंकि बीजेपी के मंशूर में शामिल थी ये बातें, लेकिन मोदी साहब को क्रेडिट तो देना पड़ता है उनके पर्सपेक्टिव से कि इन्होंने ये काम कर दिया। हालांकि अगर उसका नेगेटिव साइड देखिए, डाउन साइड, तो वो यकीनन है कि कश्मीर की इक्वेशन को बहुत मुश्किल बना दिया उन्होंने। और उसकी ऑब्वियसली रिपरकशंस हैं पाकिस्तान के साथ ताल्लुक़ात पे। और दूसरा जो है वो क्रेडिट और भी पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में भी ले सकते हैं कि जी हमने पाकिस्तान के साथ बड़ा सख्त रवैया रखा हुआ है, और खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते, दहशत गर्दी और मुज़ाकरात नहीं हो सकते, साथ साथ नहीं चल सकते, इस किस्म की बातें। तो और चूँकि ये जन्मदिन जो है ऑपरेशन सिंदूर के बाद आया है, और सिंदूर में हम जानते हैं किस तरह भारत को शिकस्त हुई, तो थोड़ा सा ये हाइप क्रिएट करना ज़रूरी था, ताकि ऑपरेशन सिंदूर का भी, क्योंकि भारत का नैरेटिव तो यही है कि पाकिस्तान को हमने शिकस्त दी, तो एक क्रेडिट तो लेना चाहते हैं कि जी ये भी प्राइम मिनिस्टर मोदी के ज़माने में हुआ, एक न्यू नॉर्मल बना
کہ جب بھی بھارت میں کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوگا تو وہ پاکستان پہ حملہ ہی ہو جائے گا، اسی لیے آپریشن سندور ابھی تک ختم نہیں ہوا۔ تو اس قسم کی باتیں تو ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیے تو فارن پالیسی کے میدان میں بہت سی اور بھی چیزیں ہیں۔ چائنا کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے، 2017 میں ڈوکلام کا واقعہ ہوا، پھر 2020 میں گلوان ویلی کا معاملہ جس میں 20 بھارتی فوجی مارے گئے۔ تو وہ ایک ایریا ہے جہاں پہ ٹینشنز کافی رہیں، پاکستان کے ساتھ بھی ٹینشنز اور بھارت کے ساتھ بھی، چین کے ساتھ بھی ٹینشنز۔ لیکن ایک کامیابی یہ ضرور ہوئی کہ جہاں یو ایس کے ساتھ تعلقات بائیڈن کے زمانے میں ٹھیک ہوئے، لیکن ٹرمپ کے آتے ہوئے تھوڑا سا پرابلم ہو گیا، خاص طور پہ پاکستان اور بھارت کی جنگ کے بعد کچھ پرابلمز رہے۔ پھر روس اور یوکرین کے درمیان جو جنگ ہو رہی ہے، ٹیرف کے ایشوز نے کافی کمپلیکیشنز پیدا کی۔ لیکن گزشتہ روز پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی مبارکباد دی پرائم منسٹر مودی کو، بلکہ ٹیلی فون بھی کیا مبارکباد کا، اور یہاں تک بھی کہا، بلکہ اپریشیٹ کر دیا بھارت کو جو کردار ادا کر رہا ہے بقول ان کے روس پہ پریشر ڈالنے کی تاکہ یوکرین کی جنگ ختم ہو۔ دوسری ایک طرف ٹیرف لگا رہے ہیں 50%، دوسری جانب مبارکباد دے رہے ہیں۔ اس معاملے میں سمجھ کچھ آئی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی ہمیں۔ تو لیکن اور پھر گلف کنٹریز نے بھی کافی ان روڈز بنائے اور تعلقات کافی بہتر ہوئے بھارت کے مودی صاحب کے زمانے میں، خاص طور پہ یو اے ای کے ساتھ بھی، سعودی عرب کے ساتھ بھی، قطر اور باقی ممالک کے ساتھ بھی، کیونکہ وزٹس بہت کیے مودی صاحب نے، اور اتنے وزٹس، لیکن یہ نہیں ہے کہ لانگ وزٹس، چھوٹے چھوٹے مختصر وزٹ۔ لیکن ابھی دیکھیں نا، حال ہی میں جاپان بھی گئے ہوئے تھے۔ ریجن میں اگر آپ دیکھیے تو پاکستان کے ساتھ تو ٹینشنز بڑھیں، لیکن بنگلہ دیش کے ساتھ بھی معاملات خراب ہوئے اور وہ ابھی تک ٹھیک نہیں ہو پائے شیخ حسینہ کے جانے کے بعد۔ اب الیکشنز ہوں گے فروری میں، تو دیکھتے ہیں کون حکومت بناتا ہے ڈھاکہ میں۔ اسی طرح نیپال کے ساتھ بھی بارڈر ڈسپیوٹ پہ کافی ٹینشن رہی، وہاں بھی اب ریولوشن آ گیا ہے، 5 مارچ کو وہاں پہ انتخابات ہیں، دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا ہوتا ہے۔ اسی طرح مالدیوز کے جو محمد معیزو آئے تھے، اس وقت بھی ٹینشن تھی، اور مالدیوز نے کہہ دیا کہ جی اپنے ملٹری پرسنل یہاں سے آپ نکالیے۔ تو ٹینشنز تو رہی ہیں ریجن میں، البتہ کامیابیاں نہیں بلکہ ناکامیاں ہی کہوں گا۔ اور پھر سارک ہم جانتے ہیں وہ ڈس فنکشنل ہو چکا ہے۔ تو اس کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیے تو مودی صاحب اور بھارت تو کافی ناکامیاں ہوئی ہیں۔ جو نیبرہڈ فرسٹ پالیسی تھی وہ پوری طرح ناکام ہو گئی، اور اب جو ہم نے ایک تحفہ دیا ہے مودی صاحب کو 17 ستمبر کو، پاکستان سعودی عرب جو میوچل اسٹریٹجک ایک ایگریمنٹ ہے، میوچل ڈیفنس پیکٹ، یہ ہم نے 17 ستمبر کو دیا ہے۔ اس پہ تو بھارت میں اتنی پریشانی ہے جس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اب اس پہ وہ سوچ بچار کر رہے ہیں، لیکن اس میں انشاءاللہ پھر کسی اور وقت بات کروں گا۔ تو ایک ہم بھی دے دیتے ہیں مبارکباد مودی صاحب کو ان کے جنم دن پہ، اور ان سے یہی کہیں گے کہ جی تھوڑا سا مسلمانوں کا خیال رکھیں بھارت میں، جس طریقے سے موب لنچنگ ہو رہی ہے ان کی، اور جس طریقے سے ان کی مساجد کو گرایا جا رہا ہے۔ گجرات میں چلیے آپ نے جو کچھ کر لیا سو کر لیا، ایودھیا میں جو آپ لوگوں نے کیا سو کیا، لیکن اب تو تھوڑا سا ہوش کے ناخن سنبھالیے۔ ٹھیک ہے کوئی اپوزیشن نہیں ہے آپ کو، 2029 کافی وقت پڑا ہے، ابھی بہت سے اسٹیٹس کے الیکشنز بھی ہونے ہیں، جس میں اتر پردیش بھی شامل ہے، ویسٹ بنگال بھی ہے، تامل ناڈو بھی ہے، بہار کے الیکشنز تو اسی ماہ ہو رہے ہیں، تو کافی کچھ ہونا ہے۔ تو لیکن لگتا کچھ یہی ہے کہ 2029 میں بھی شاید مودی صاحب ہی وزیر اعظم ہوں۔ تو بہت بہت مبارک ہو مودی صاحب آپ کو، اور ہم تو یہی دعا کرتے ہیں کہ آپ جموں اور کشمیر کا تنازع جلدی حل کیجیے۔ آپ نے یہ بھی کریڈٹ لے لیا انڈس واٹر ٹریٹی کا کہ وہ آپ نے ختم کر دی، وہ یونیلیٹرل ٹریٹی تھی، ون سائیڈڈ تھی، تو آپ نے اس کو یونیلیٹرلی ختم کر دیا۔ اس کا بھی چلیے کسی وقت حساب لیں گے اگر پاکستان کا پانی آپ نے روکا تو، لیکن بہرحال پاکستان اور سعودی عرب نے اچھا تحفہ دیا ہے مودی صاحب کو 17 ستمبر کو جو ڈیفنس پیکٹ کیا ہے۔ ڈیفنس پیکٹ پہ انشاءاللہ سیپریٹ بات کروں گا۔